बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं तारिक ढंडसा और आप देख रहे हैं SD TV। मैं अभी सुन रहा था क्लाइमेट मिनिस्टर को, क्लाइमेट शहरी रहमान को, एंड द वे शी वाज प्रेजेंटिंग माइंड बॉगलिंग था और बड़ा डिप्रेसिंग भी था। क्लाइमेट फाइनेंसिंग जो है वो अब जिंदगी और मौत का सवाल है। वो बता रही थी कि किस तरह अगले डेकेड में ये है, ये 2030 और 40 वाली बात जो है वो इट्स ओवर। क्लाइमेट फाइनेंस में क्योंकि जाहिर है नीश नई है, तो इसकी जो रिस्क प्रोफाइल है वो अभी तक ज्यादा इंस्टीट्यूशंस को नोन नहीं है। वो पावर में, थर्मल में और उनमें इन्वेस्टमेंट वो चलती है। कुछ इंस्टीट्यूशंस ऐसे हैं, दे आर फॉरवर्ड लुकिंग और दे आर प्रिपेयरिंग टू कम इनटू दिस नीश। अल्टीमेटली तो सब ने करना है इसके अंदर। तो हमारे साथ आज मौजूद हैं बैंक ऑफ पंजाब के प्रेसिडेंट जफर मसूद साहब। वेरी वार्म वेलकम। थैंक यू। पहले भी आपसे बातचीत होती रहती है, बताइए थोड़ा सा कि इसमें रिस्क जो हैं क्या ऐसे हैं कि डजंट मेक एनी फाइनेंशियल सेंस फॉर द कमर्शियल बैंक? या जी, बहुत शुक्रिया ताहिर साहब। और मैं आपके तवज्जुह से जो SDC 25th SDC है उस पे SDPI को मुबारकबाद पेश करता हूँ। बहुत सक्सेसफुल कॉन्फ्रेंस आप लोगों ने ऑर्गेनाइज की है और जिस तरह की इसमें पॉलिसी रिकमेंडेशंस आ रही हैं, जिस तरह के अलायंसेस बन रहे हैं, जिस तरह आपने अभी सेशन में देखा that we've recommended to work with KfW, the German reconstruction bank, to see how we can do a sovereign bond for Pakistan. वो सब चीज़ें जो हैं वो इससे निकल के सामने आ रही हैं और ये एक अनचार्टेड टेरिटरी है। ये अनचार्टेड टेरिटरी है। पीपल आर नॉट अवेयर अबाउट दिस। एक तो ग्लोबली लोगों को ज़्यादा इस पर अवेयरनेस नहीं है, बट पाकिस्तान में तो बिल्कुल ही नहीं है। So our regulator, State Bank of Pakistan, has played its due role in terms of coming out with the green banking guidelines, with the environmental and social risk management framework. They have done their bit, but I think the banks need to now up their game as far as their people quality is concerned. उनको ज़रा थोड़ा सा अपने लोगों का स्किल सेट को इम्प्रूव करना पड़ेगा। जो इस तरह के अलाइंसेस, इस तरह मैं अभी आपको बता रहा हूँ कि हमने वो जर्मन बैंक से बात की है, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं बिकॉज उनकी लर्निंग कर्व हमारे मुकाबले में बहुत बेहतर है। जिस तरह वो रिस्क को असेस कर सकते हैं हमारे लिए मुश्किल होगा, लेकिन अगर वो हमारे साथ आ जाएंगे तो हमारे लिए रिस्क असेसमेंट बहुत आसान हो जाएगा। एक एस्टिमेट के मुताबिक तकरीबन $1 ट्रिलियन से ज़्यादा की फंडिंग अवेलेबल है फॉर क्लाइमेट सेंसिटिव प्रोजेक्ट्स, बट उसको टैप करने के लिए जो स्किल सेट चाहिए और जो उसके लिए जो एक्सपर्टीज चाहिए, गालिबन वो अभी थोड़ी लैकिंग है। आपने बिल्कुल सही पॉइंट आउट किया। एंड हम ये कोशिश कर रहे हैं कि हम विल बी द फर्स्ट वन। हबीब बैंक ने इस पर बहुत ज़बरदस्त काम किया है। उन्होंने $500 मिलियन का बॉन्ड सबसे पहले किया था वापडा के लिए, बट आई थिंक हबीब बैंक के साथ साथ और बैंकों को भी लीड लेनी पड़ेगी, उसमें आगे लेके चलना पड़ेगा। द फैक्ट ऑफ द मैटर इज़ कि ये जो ग्रीन प्रोजेक्ट्स हैं, अगर आप इनको ग्रीन वाला एस्पेक्ट निकाल दें उसमें क्लाइमेट कंप्लायंस वाला, तो इनकी वायबिलिटी डिफरेंट हो जाती है। हमें इसको ज़रा डिफरेंट तरीके से देखना पड़ेगा और एवेलुएट करना पड़ेगा। इसके अंदर जो रिटर्न है वो कॉम्प्रोमाइज़ हो जाते हैं, इसके अंदर रिस्क सर्टन बढ़ जाते हैं डिलीवरी के। एक्सपर्टीज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या हमारे पास वो एक्सपर्टीज़ एग्जिस्ट करती है, नहीं करती है? ये जो कंप्लायंट प्रोजेक्ट्स हैं इनको रन करने के लिए हम तैयार हैं या नहीं है, ये सारे वो फैक्टर्स हैं जो अभी अननोन है। एंड आई थिंक इस तरह की जो कॉन्फ्रेंस, इस तरह की ये हमारी 25th SDC है, इससे ये जो लर्निंग है ये गैप कम होगा और हम आगे चलेंगे विल बी बेटर। अच्छा, ये सब ये बताइए कि अनचार्टेड टेरिटरी जैसे आपने कहा है और ऑब्वियसली फाइनेंसिंग जो है अवेलेबल है, बट यू हैव टू टैप इट। तो इसके लिए जो इंश्योरेंस है और री इंश्योरेंस, वो कवर्स अवेलेबल हैं? जी, बड़ा अच्छा सवाल है आपका। देखिए, वहाँ पर भी 2-4 थोड़े से एस्पेक्ट्स ऐसे हैं which needs to be looked into more in more detail. So reinsurance की हद तक तो आप you can go in the international market and get the reinsurance done. मगर जो लोकल इंश्योरेंस है, गालिबन उनको भी वही प्रॉब्लम है जो बैंकों को है कि वो भी अभी एक्सपर्टीज में लैग करते हैं और की बैलेंस शीट भी रिलेटिवली छोटी है। बैंकों की तो बैलेंस शीट भी बड़ी है तो दे कैन डू इट।
سو ایک پالیسی لیول کے اوپر ہمیں اوور آل جیسے میں نے کہا کہ یہاں تو آ گیا ہے، اس طرح ہی ایس ایس سی پی کو بھی دیکھنا پڑے گا کہ انشورنس کے لیے ان کو کیا کیا چیزیں ایسی لے کے آنی ہیں کہ جہاں وہ کنسیشنس دیں، کچھ الاؤنسز دیں ان کو. ہم نے کچھ ریکمنڈیشنز رکھی ہیں سامنے منسٹری آف فائنانس کے کل بھی اور آج بھی، جس میں ہم نے یہ سجیسٹ کیا ہے کہ ہمیں اس کی دیکھنا چاہیے، اس طرح پی ڈی ایف ایل ہے یا کوئی اور انسٹیٹیوشن ہمارے پاس 6-7 ڈی ایف آئیز ہیں، کہ ہم ان کو جو ہے وہ یا تو ٹارگٹ دے دیں کہ وہ جو ہے وہ جو کلائمیٹ کمپلائنٹ پروجیکٹس ہیں وہ اتنے کم از کم ان کو کرنے ہیں، ادروائز ان کو ٹیکس لگے گا. یا پی ڈی ایف ایل ٹائپ ایک ایکسپرٹیز ڈیولپ کرنے کے لیے بڑا ضروری ہے کہ پروجیکٹ فائنینسنگ کے لیے وہ وہاں پر ہو. ہم نے یہ ریکمنڈیشن بھی دی ہے کہ کچھ فسکل انسینٹیو رکھنے پڑیں گے گورنمنٹ کو فار آل دا مارجنل پروجیکٹس وچ آر کمنگ تھرو ناؤ. پہلے والے جو پروجیکٹس ہیں اس کے اوپر تو نہیں ملے گا آپ کو کیونکہ وہ گورنمنٹ کے پاس اسپیس اویلیبل نہیں ہے، بٹ فار دا فیوچر پروجیکٹس یہ جو انٹرنیشنل پروجیکٹس ہیں، کلائمیٹ از ایوری ویئر ناؤ، یہاں ہے، انڈیا میں ہے، صومالیہ میں ہے، وہاں ڈفرینٹ ڈراؤٹ ہے، فلڈز ہو سکتے نہ ہوں، اور اٹس اے گلوبل فنومینا. ابھی وہ شہری رحمان بتا رہی تھیں کہ جو بائیڈن نے 75 ملین سے وہ ایک ریورائن کمیونٹی کو موو کیے، کیونکہ اٹس ناٹ پاسبل، دے ور لیونگ فار تھاؤزنڈس آف ایئرس. تو جو انشورنس کور ہے وہ تو اسی طرح ہوتا ہے کہ بہت سے کلائنٹ بیچ میں آ گئے تو اس کا رسک جو ہے وہ اوور آل میٹیگیٹ ہو گیا. تو یہ تو بالکل ان کے لیے بھی نئی ٹیریٹری ہے. اور ہمارا کیس تھوڑا ڈفرینٹ ہے صاحب اس میں. ہمارا کیس جو ہے نا، جو آپ نے انشورنس والی بات کی، ایک تو میں نے آپ کو کیپیسٹی والا ایشو بتایا، دوسرا پرابلم یہ کہ ہماری ولنریبلٹی بہت زیادہ ہے. پاکستان جو ہے وہ ون آف دا موسٹ ولنریبل کنٹریز ان دا ورلڈ ہے بیکاز وی آر دا ریسیونگ اینڈ. جس طرح ہم نے بھی دیکھا کہ پاکستان کی جو اپنی کنٹریبیوشن ہے ان دا گلوبل گرین ہاؤس گیسز کی حد تک، وہ تو صرف میرلی 0.9% ہے، اینڈ وی آر جو گلوبل وارمنگ ہے وہ سارا کا سارا ہمارے اوپر آ جاتا ہے. تو 8th موسٹ امپیکٹڈ کنٹری. جی ہاں، بیکاز آف these facts the insurance will also be very very careful کہ until unless there are other covers and protections available to them, they will not be able to underwrite this kind of risk. This is a very complex model. پھر پرابلم کیا آ جاتا ہے کہ ہم جب فلڈ آتا ہے، اس وقت we're talking about $32 billion worth of damages. ابھی ہم نے یہ اکاؤنٹ فور ہی نہیں کیا ہے کہ آگے ہم نے اپنے لائیولیہوڈز اور وہ سب کو کیا کرنا. وہاں اس کے علاوہ جو سائیکولوجیکل پیس ہے وہ تو ہے ہی نہیں اس میں نا. نہیں، میں تو بات کر رہا ہوں انفراسٹرکچر کی. ابھی جو ہم نے نیا انفراسٹرکچر بنانا ہے، اگر ہم ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ اس کو کلائمیٹ ریزسٹنٹ ہونا چاہیے، تو آپ خود سوچ لیجیے کہ کاسٹ کتنی اوپر چلی جائے گی. کیا ہمارے پاس وہ فسکل اسپیس موجود ہے؟ کیا ہمارے پاس وہ ایکسٹرنل اکاؤنٹ کے اوپر؟ اچھا، موسٹ آف دا اکوپمنٹ دیٹ کمز تھرو فار دس کلائمیٹ کمپلائنس ریکوائرمنٹس، وہ سارا کا سارا امپورٹڈ ہے. ہمارے پاس ایکسٹرنل اکاؤنٹ کے اوپر بھی وہ روم اویلیبل نہیں. Therefore, and I think all we are asking for as Pakistan is the fact that because we are at the receiving end, we are the 8th most affected country in the world, while our contribution is merely less than 1%. So therefore, all we are saying is put us on the priority in terms of your funding to Pakistan, and please be more generous and open-hearted. Don't put those conditions on us which you generally do for financing any country. Our situation is very different from the others and we have to be treated differently. بالکل ٹھیک ہے، امپورٹنٹ ٹاپک ہے، اس پہ اور ہم بات چیت کرتے رہیں گے. لیکن ایک چیز جو میں سمجھا ہوں وہ یہ ہے کہ کسی ایک سنگل انسٹیٹیوشن کے بس کی بات یہ نہیں ہے کرنا، چاہے وہ بینک ہو یا کوئی بھی ہو. اس کے لیے ایک جنرل نیریٹو بلڈ کرنا پڑے گا فائنینشیل کمیونٹی میں، انویسٹمنٹ کمیونٹی میں، اور ساورن لیول پہ بھی، تاکہ ساورن لیجسلیشن کو اور گلوبل لیجسلیشنز کو پٹ فارورڈ کیا جائے. If a bank which is doing it, Bank of Punjab is doing it, I think it's a good example. They can be trailblazer in that effect, اور بھی ہوں. But there's a lot of work جس کے آپ کو نیریٹو بلڈ کرنا جو ہے اس کے لیے that is an important requirement. آج تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. Please keep watching our programs. It's goodbye for now.